बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। महबूब को हमेशा के लिए अपना नसीब बना लें। 7 दिन लगातार ये दम करें अपने महबूब पर, उसकी तस्वीर पर, उसके नाम पर, तसव्वुर पर, पानी पर दम करके, मीठे पर दम, जिस तरह आपको पॉसिबल है आप ये अमल करें। सारी उम्र आपके आगे पीछे घूमेगा। बहुत सारे लोग दुआ के लिए कहते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना हम 2 लोगों के लिए खुसूसी तौर पर दुआ करते हैं, इस चैनल पर भी और हमारे दूसरे चैनल रूहानी बुक पर भी करते हैं। तो अगर आपने हमारा वो चैनल भी सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी ज़रूर कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको उस चैनल से भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। और अक्सर लोग कहते हैं मुझसे कोई दुआ कर दें, कोई वजीफ़ा बता दें, कोई अमल बता दें कि हमारा महबूब, हमारा प्यार हमारे नसीब में लिख दिया जाए। बहुत मांगा है, बहुत दुआएं की हैं, नवाफिल पढ़े हैं, ज़िक्र अज़कार किए हैं, ख़ास औक़ात ख़ास वक्त में दुनिया का कोई वजीफ़ा, तावीज़, अमल, दम छोड़ा नहीं है, लेकिन महबूब दिन ब दिन दूर ही जाता जा रहा है, कि उससे हमारा मसला हल नहीं हो रहा। तो उनके सामने मैं ये वाला अमल ज़रूर शेयर करता हूँ। ये ख़ास उन लोगों के लिए है कि जिनका आज तक मोहब्बत के हवाले से कोई काम नहीं होगा, वो ये अमल कर लें। इंशाल्लाह 7 दिन है आपके पास, सिर्फ 7 दिन। उसके बाद फिर आप होंगे और आपका महबूब होगा, और दरमियान में कभी कोई हड्डी नहीं बनेगा। मुझे कहते हैं ना कबाब में हड्डी बनना, वो कोई नहीं बनेगा। और हमेशा के लिए आपका महबूब आपके गुण गाएगा और इतना आपसे प्यार और मोहब्बत करने लग पड़ेगा कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। बहुत आसान है लेकिन बहुत ख़ास अमल है। इस अमल को करने से पहले एक तो आपने हस्बे तौफीक सदका ज़रूर करना है, क्योंकि थोड़ा सा सख्त अमल है, लेकिन ये अमल आपको तमाम अमलों से बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। मेरे कहने पर 7 दिन लगातार ये अमल कीजिए। किस दिन से शुरू करना है, कैसे करना है, कितनी मरतबा पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, दम कैसे करना है, इसका मुकम्मल तफसील इसी वीडियो के अंदर आपके सामने शेयर करूँगा। बस आपसे छोटी सी गुजारिश करूँगा कि वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन पर दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू होने वाला है और नया साल शुरू होने को है, और इंशाल्लाह कभी उम्मीद है कि 19 जुलाई को यकम मुहर्रमुल हराम हो पाकिस्तान और उसके एशिया के अंदर तकरीबन, ठीक है। तो इसलिए उस हवाले से भी हम ख़ास अमाल आपके सामने शेयर करेंगे, और एक ऐसा ख़ास अमल दूंगा मुहर्रम के चाँद के हवाले से कि जिसने वो अमल कर लिया ना तो बस महबूब हमेशा उसके पाँव धोकर पिएगा। इतना पावरफुल अमल है, वो मैं शेयर कर दूंगा। तो आपसे गुजारिश है कि उस अमल को भी देखिएगा और जिस तरह बतलाया है उस तरह ज़रूर कीजिएगा। ये साल में एक मरतबा ही आपको मौका मिलेगा। अगर अभी आपसे मिस हो गया तो साल पूरा फिर इंतज़ार में रहना पड़ेगा, और वही इंतज़ार दुनिया की सबसे बुरी तरीन चीज़ है, इंतज़ार करना। तो इसलिए उस पर आपने ये अमल ज़रूर करना है, वो भी अब नेक्स्ट वीडियोज़ में इंशाल्लाह आपके सामने शेयर करूँगा। और आज का जो अमल शेयर करूँगा, लेकिन उससे पहले हम 2 लोगों के लिए खुसूसी तौर के ऊपर दुआ करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह आपसे इस चीज़ का शुक्रिया भी अदा करूँगा कि आप लोग दुआ के ऊपर आमीन कहते हैं, और आपकी आमीन से किसी का काम हो जाता है। और ये आप बेशक कमेंट्स पढ़ लिया करें, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों के काम होते हैं आपकी आमीन से। मैं नहीं कहता, मेरी तो ज़ात ही कुछ नहीं है, मैं तो कुछ हूँ ही नहीं जो मैं किसी चीज़ का दावा कर सकूँ। ये तो मेरे रब का करम है, उसकी अता है, और जिसको चाहे अता करते हैं। और मेरा अगर एक अता कर दिया लोगों का, उसने ज़न बन गया, तो आप इस दुआ से फ़ायदा उठाएं। मैं आपको ख़ुद ये चीज़ कहता हूँ, दुआ कराने के कोई चार्ज तो नहीं है, आप बस अपना कमेंट लिख दें। ये कमेंट वाले जितने हैं अल्हम्दुलिल्लाह के मैं इनमें से किसी को नहीं जानता, बिल्कुल नहीं जानता, नाम इनके मुझे नहीं पता होते, कभी ज़िंदगी में मेरा इनसे कॉन्टैक्ट नहीं हुआ होता, कौन है कहाँ से हैं मुझे नहीं मालूम, लेकिन इनकी प्रॉब्लम, परेशानियाँ, मुश्किलें इनके कमेंट से जो है वो नज़र आ रही होती हैं। तो आपने आमीन ज़रूर कहना है। कमेंट्स में अगर लिख सकते हैं तो बहुत अच्छा, आप ज़रूर लिखें, और ये कमेंट हमेशा के लिए आपका रहेगा। और हो सकता है यही कमेंट आमीन आपको कल क़यामत के दिन भी काम आ जाए। हो सकता है आपके महबूब के लिए आपको ये आमीन काम आ जाए, हो सकता है आप ही की दुआ हो, और कोई लोग अगर आप आमीन कह रहे हैं तो आपको देखा देखी और लोग भी आमीन कमेंट्स के अंदर लिखेंगे, तो आपको इसका फ़ायदा हासिल होगा। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, इनके लिए आपने आमीन कहना है। लिख भी सकते हैं, ज़ुबान से कह दें, या कम अज़ कम आप दिल से इनके लिए आमीन ज़रूर कह दें।
کہتے ہیں کہ دبئی میں بزنس شروع کیا لیکن کام نہیں چل رہا، بہت پرابلم آ رہی ہے، بندش ہے، کام نہیں چل رہا۔ تو ان کے لیے ایک تو ہم دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ان کے بزنس میں، ان کے کام میں اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالے، اور اللہ تعالیٰ ان کو بے حساب رزق بے تحاشا دولت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کی تمام بندشیں، چاہے وہ رزق کے والے سے، مال دولت کے والے سے ہیں، جسمانی لحاظ سے ہیں، حاجت و مرادوں کے والے سے، اللہ تعالیٰ تمام بندشیں ان کی ختم کرے۔ اللہ تعالیٰ 70,000 رزق کے دروازے ان کے لیے کھول دے۔ اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کے حالات کو بہتر کر دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ جب بھی نماز پڑھیں 21 مرتبہ آخری 10 صورتوں کے اندر ہے سورۃ النصر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ یہ صورت پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ بیٹھا ہوا کاروبار بھی اللہ تعالیٰ اس کو بلندیوں پر لے جائیں گے، تو اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں، کہتی ہیں آمین سر، میرا نام صبا ہے، دعا کریں میری ہر حاجت پوری ہو جائے اور پوری دنیا کی مراد ہو، آمین۔ کتنی پیاری، یہی چیز چاہتا ہوں کہ آپ لوگ دوسروں کو دعائیں دینے والے بن جائیں۔ انہوں نے اپنے لیے بھی کیا، تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی تمام حاجتیں، تمام مرادیں، تمام دلی خواہشیں اللہ تعالیٰ ان کی پوری فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان میری بہن صبا کے ہاتھوں میں اتنی برکت رکھ دے، اتنے اثر رکھ دے کہ اس کے حضور جب بھی اپنے لیے یا جس کے لیے بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں، اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول فرما دے۔ اور انہوں نے جو دعا کی ہے، اللہ تعالیٰ ساری دنیا، خاص کر ہمارے جو جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، فالورز ہیں، جو میں لائک کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں یا پسند نہیں بھی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی ان کی حاجتوں کو، مرادوں کو، خواہشوں کو اللہ تعالیٰ پورا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ سورۃ الکوثر جو آخری 10 صورتوں میں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ آپ نے روزانہ مغرب کے بعد 179 179 مرتبہ پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، دینی مراد ہوگی، اللہ تعالیٰ پورا فرمائے گا۔ اور خصوصی خاص اجازت ہے آپ کو صبح، اس پر عمل کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی کے ہر موڑ کے اوپر کامیاب کریں۔ تو چلتے ہیں اب اپنے وظیفے کی طرف۔ آپ نے یہ وظیفہ ٹیوزڈے سے شروع نہیں کرنا، اور دوسرا آپ نے یہ وظیفہ سنڈے سے شروع نہیں کرنا، یہ 2 دن آپ نے وظیفہ شروع نہیں کرنا، اور ایسے پڑھنا ہے کہ ان 2 دنوں میں اختتام بھی نہ ہو، نہ سنڈے سے شروع کرنا ہے، نہ ٹیوزڈے سے، یعنی نہ آپ نے اتوار سے شروع کرنا ہے، نہ آپ نے منگل سے شروع کرنا ہے، اور نہ ہی اس پر ختم ہو، ایسے دن سے آپ نے شروع کرنا ہے۔ اور جب شروع کر لیں آپ نے یہ عمل عصر کے بعد، مغرب کے بعد، سوتے وقت بستر میں لیتے 3 ٹائم میں سے ایک ٹائم کر سکتے ہیں۔ عصر کے بعد کریں گے پھر 7 دن لگاتار عصر کے بعد، مغرب کے بعد کریں گے تو پھر 7 دن مغرب کے بعد، عشاء کے بعد کریں گے سوتے وقت تو پھر 7 دن اسی ٹائم آپ نے کرنا ہے، ٹائم چینج نہیں کرنا۔ اور روزانہ 7 مرتبہ ہی آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو نماز کے اندر آتا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ دعا جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہوگی، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 786 ٹائم، 786 مرتبہ جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے، یا حی حین لا یموت فی دیمومتی ملکہ و بقائی یا حی، محبت کے اندر تکثیر عمل ہے اس کا، اور جنہوں نے محبت کے اندر اس عمل کو کیا وہ ناکام نہیں ہوئے۔ میں پہلے بھی ایک ویڈیو کے اندر شیئر کر چکا ہوں اور اس کا بہت زیادہ پازیٹیو رسپانس آیا، اس لیے میں اگین اس کو شیئر کر رہا ہوں۔ اس کے خاص اوقات کے لحاظ سے عمل وہی ہے، لیکن اوقات میں نے آپ کو بتا دیا، ٹائم بتا دیا، درود ابراہیمی بتا دیا، کتنی مرتبہ پڑھنا بتا دیا۔ سنڈے ٹیوزڈے سے شروع نہیں کرنا، نہ اس پر آپ نے ختم کرنا ہے، 7 دن لگاتار کرنا ہے۔ اس سے پہلے صدقہ ضرور کر دینا، تھوڑا سا سخت عمل ہے کیونکہ اس کی پرابلم ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ صدقہ کر دیں گے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ کے لیے۔ 7 دن لگاتار کریں، جب 7 دن پورے ہو جائے تو آپ نے کوئی بھی میٹھی چیز لے کے یا 10-20 روپے کی یا جو آپ کی کرنسی ہے اس کی آپ نے میٹھی ٹافی لے لیں، یا گھر کے اندر کوئی میٹھا بنا کے آپ تقسیم کر دیں، گھر والے کھا لیں، پڑوس کو دے دیں، انشاءاللہ العزیز آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور جب 7 دن پورے ہو جائیں گے، روزانہ آپ اس کی تصویر پر، نام کے اوپر، یا اس کو کسی بھی میٹھے چیز پہ دم کر سکتے ہیں، یا جو آخری دن بنائیں اس پہ دم کریں، علیحدہ اس کے لیے بنا کے اس کو پلا سکیں یا کھلا سکیں، تو انشاءاللہ العزیز بہت فائدہ ہوگا۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔